190 मिलियन पाउंड केस का फैसला एक बार फिर मौखर। फैसला सुनाने के लिए 13 जनवरी की नई तारीख मुकर्रर। एहतसाब अदालत के अमले ने नैब और बानी पिचाई के वकला को आगाह कर दिया। एहतसाब अदालत ने आज फैसले की तारीख मुकर्रर कर रखी थी। जज नासिर जावेद राना की रुखसत के बाद फैसला ना सुनाया जा सका। समाअत 13 जनवरी तक मुलतवी। दूसरी जानिब साने 9 मई के 13 केसेस की समाअत 8 जनवरी तक मुलतवी। GHQ हमला केस की समाअत भी मुलतवी। तमाम मुल्जिमान को आज के लिए फांसी से सस्ता दे दिया गया। तोशाखाना 2 केस की अडियाला जेल में समाअत। बुशरा बीबी अडियाला जेल पहुंच गई। बानी PTI को भी अदालत में पेश किया जाएगा। साबिक खातून अव्वल KP हुकूमत के सरकारी प्रोटोकॉल में जेल पहुंची। बुशरा बीबी के वकील एक गवाह पर जिरा मुकम्मल करेंगे। स्पेशल जज सेंट्रल इस्लामाबाद शाहरुख हरजमन समाअत करेंगे। दूसरी जानिब बानी PTI से मुज़ाकराती कमेटी की मुलाकात भी मुतवक्के। 80 ट्रकों पर मुश्तमिल काफिले की आज कुरम रवानगी मुतवक्के। ज़िला इंतजामिया का कहना है कुरम रोड क्लियर होते ही एशिया खुरोनोश का काफिला रवाना कर दिया जाएगा। कुरम मेन शाहराह पर सुबह 6 से शाम 7 बजे तक कर्फ्यू नाफिज रहेगा। पुलिस गाड़ियों से लाउड स्पीकर्स पर ऐलानात। लोगों को कर्फ्यू के दौरान मेन रोड पर आने से गुरेज करने की हिदायत। दूसरी जानिब कुरम में दफ़ा 144 नाफिज कर दी गई। कोहाट में आला सतह इजलास के फैसलों का एलामिया जारी। असलहा रखने वाला कोई भी शख्स दहशतगर्द तस्वुर किया जाएगा। मुजरिम हवालगी तक इलाके में हर किस्म के मुआवजे और इमदाद को रोक दिया जाएगा। इंतशार की पुश्तपनाही करने वाले सरकारी मुलाजमीन के खिलाफ भी कार्रवाई होगी। क्लियरेंस ऑपरेशन के लिए वकुआ के मकाम की आबादी को आर्जी तौर पर मुंतकिल किया जाएगा। DC कुरम पर फायरिंग करने वाले 2 अहम शरपसंद गिरफ्तार। पुलिस ने कुरम में क्रैकडाउन के दौरान दोनों को पकड़ा। ज़राए के मुताबिक गिरफ्तार शरपसंद DC पर फायरिंग के मुकदमे में नामजद हैं। ज़ेरे हिरासत दहशतगर्द तफ्तीश के लिए नामालूम मकाम पर मुंतकिल। दीगर मुल्जिमान की गिरफ्तारी के लिए क्रैकडाउन जारी। फायरिंग का मुकदमा थाना CHG में दर्ज किया गया। दहशतगर्दी समेत दीगर संगीन दिफात शामिल की गई। FIR में कहा गया हमले में 20 से 30 दहशतगर्द मुलव्वस थे। उधर मोहम्मद इश्तियाक नए DC कुरम तैनात। कराची से खैबर तक खून जमा देने वाली ठंड बाला इलाकों में बर्फबारी का सिलसिला जारी। वादी लीपा के पहाड़ों ने सफ़ेद चादर ओढ़ ली। चित्राल में 15, अस्तौर में 3, कालाम में 2 इंच बर्फबारी रिकॉर्ड। ज़ियारत में पारा -11 तक गिर गया। कल्लात -9, कोयटा -8, गोपस में -6 और पारा चिनार में -4 रिकॉर्ड किया गया। नारायण शोगरान और सरीपाई में 4 इंच से ज़ायद बर्फबारी। एबटाबाद गलियाट हल्की बर्फबारी का सिलसिला जारी। दूसरी जानिब लाहौर समेत पंजाब में शदीद धुंध। मोटरवेज के मुख्तलिफ सेक्शंस बंद, कई खुल गए। कौमी शाहराहों पर ट्रैफिक का निज़ाम मुतासिर। लाहौर एयरपोर्ट पर फ्लाइट ऑपरेशन मुतासिर। कसूर पत्तों की साहिवाल, ओकारा, ननकाना, बुरेवाला में भी धुंध का राज। केप टाउन टेस्ट का चौथा रोज पाकिस्तान 213 रन्स एक खिलाड़ी आउट से दूसरी इनिंग्स आगे बढ़ाएगा। फॉलो ऑन के बाद ग्रीन शर्ट्स की शानदार वापसी। इनिंग्स का खसारा खत्म करने के लिए टीम को मजीद 208 रन्स दरकार। कप्तान शान मसूद ने शानदार सेंचुरी बनाई। बाबर आजम की भी एक दिन में 2 बार 2 निफ सेंचुरियां। दूसरी इनिंग्स में 81 रन्स बनाकर आउट हुए। फॉलो ऑन का शिकार पाकिस्तानी टीम ने 421 रन्स खसारे के साथ दूसरी इनिंग्स का आगाज किया था। पहली इनिंग्स में पूरी टीम 194 रन्स बनाकर आउट हुई। क्रिकेट में एक बार फिर बिग 3 पर मुश्तमिल मंसूबा बनाने पर गौर। ऑस्ट्रेलियन मीडिया के मुताबिक ICC के भारतीय सरबराह जय शाह नई तजवीज़ के लिए मुतहरिक हो गए। ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड और भारत के दरमियान टेस्ट मैचेस की तादाद बढ़ाई जाएगी। ICC सरबराह जय शाह का इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया और इंडियन बोर्ड सरबराहों से राब्ता। जय शाह, रिचर्ड थॉम्सन और बेट में इसी माह मुलाकात होगी। भारतीय कमेंटेटर रवि शास्त्री का कहना है टेस्ट मैचेस बेस्ट बामुकाबला बेस्ट होने चाहिए। 2016 में भी ऐसी तजवीज़ सामने आई थी। पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब अमारात का ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने पर इत्तफाक। वज़ीर आज़म की UAE के सदर शेख मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान से मुलाकात। रहीम यार खान में होने वाली मुलाकात में इक़्तिसादी, सियासी और सकाफ़ती ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देने का आज़म। शेख मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान का पाकिस्तान के लिए मुख्तलिफ शोबों में ताउन पर गहरी दिलचस्पी का इजहार। पाकिस्तान की मईशत मुस्तहकम करने पर वज़ीर आज़म की क़यादत की तारीफ़। वज़ीर आज़म ने मुश्किल वक्त में इक़्तिसादी ताउन पर अमारात का शुक्रिया अदा किया। तरजीही शोबों में वसी
بہتر تعاون کو فروغ دینے کا مشترکہ عزم. وزیر اعظم کی آمد پر UAE کے صدر نے خوب استقبال کیا. شیخ محمد بن زید ال نہیان نے گاڑی بھی خود ڈرائیو کی. دونوں میں خوشگوار ماحول میں گفتگو, خوب مسکرائے. ملاقات میں نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار, خواجہ آصف, مریم نواز, عطا تارڑ, طارق فاطمی اور دیگر رہنماؤں کی شرکت. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے سعودی شہزادہ منصور کی ملاقات. صوبے کے سابق گورنر کے ساتھ باہمی تعاون, پنجاب میں سرمایہ کاری کے مواقع پر گفتگو. وزیر اعلیٰ کی انفراسٹرکچر, صحت, تعلیم اور مذہبی سیاحت کے شعبوں میں سعودی سرمایہ کاری کی دعوت. مریم نواز نے کہا پنجاب حکومت نے کاروباری ماحول کو بہتر بنانے کے لیے سیکیورٹی اور میرٹ کو یقینی بنایا ہے. سعودی سرمایہ کاروں کو اسپیشل پیکج کے تحت مراعات دی جائیں گی. شہزادہ منصور نے کہا سعودی عرب ہمیشہ پاکستان کے ساتھ کھڑا رہے گا. وزیر اعلیٰ مریم نواز آج ملتان میں ہونہار اسکالرشپ پروگرام میں شرکت کریں گی. عمران نیازی صاحب لوگوں سے رسیدیں مانگتے تھے, وہ سب کو کہتے تھے رسیدیں دکھاؤ. جب ان سے کہا گیا کہ اپنی رسیدیں دکھاؤ تو ان کی رسیدیں بوگس نکلیں. وہ کسی دکاندار کی ایسی رسیدیں تھیں جس کی دکان ہی نہیں تھی اور بوگس رسیدیں تھیں. تو اگر وہ اصلی رسیدیں دکھا دیں گے تو وہ رہا ہو جائیں گے. ملک کا اگر 50 ارب روپیہ آپ کھا جائیں اور آپ کہتے ہیں کہ میں نے ڈکار بھی نہیں مارنا اور مجھے کوئی پوچھے بھی نہ, تو یہ کسی ملک کے اندر ہو سکتا ہے؟ بانی پیچائی اصل رسیدیں دکھائیں تو رہا ہو جائیں گے. بانی پیچائی نے ملکی خزانے کو اپنا پیسہ سمجھا. ملک کے 50 ارب روپے کھا جائیں اور آپ سے کوئی پوچھے بھی نہیں. وفاقی وزیر منصوبہ بندی یاسر اقبال کی کراچی میں صوبائی وزیر ناصر حسین شاہ کے ہمراہ نیوز کانفرنس. کہا اڑان پاکستان پروگرام پر کسی کو اختلاف نہیں. KP کو بھی اڑان پاکستان پروگرام پر اعتماد پہ لیا. ملک محاذ ذرائع کی سیاست کا متحمل نہیں ہو سکتا. چیلنجز سے نمٹنے کے لیے سب کو مل کر کام کرنا ہوگا. کاروباری ہفتے کا پہلا روز پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں شدید مندی. 1,18,000 اور 17,000 کی حدیں کھو گئیں. 100 انڈیکس میں 1200 سے زائد پوائنٹس کی مندی. 1,16,351 کی سطح پر ٹریڈنگ. سابق ڈیپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی رولنگ کیس آئینی بینچ نے سابق وزیر اعلیٰ چوہدری پرویز الہی کو نوٹس جاری کر دیا. حمزہ شہباز نے فیصلہ نظر ثانی میں چیلنج کیا تھا. دوسری طرف کچی آبادی کیس میں وفاقی حکومت سے 2 ہفتوں میں پالیسی رپورٹ طلب. جسٹس امین الدین نے ریمارکس دیے کچی آبادی کو ریگولیٹ کرنے کا اختیار صوبوں اور لوکل گورنمنٹ کا ہے. جسٹس جمال مندخیل نے کہا پہلے تو یہ بتایا جائے کہ کچی آبادی کیا ہوتی ہے. بلوچستان میں تو سارے گھر کچے ہیں. جسٹس محمد علی مظہر نے کہا تجاوزات کی تعمیر میں ادارے کے لوگ بھی ملوث ہوتے ہیں. سب سے پہلے ہوٹل بنتا ہے, پھر وہاں آہستہ آہستہ آبادی بن جاتی ہے. لیسکو میں اوور بلنگ انکوائری کا تنازع آخری مراحل میں داخل. چیف ایگزیکٹو لیسکو CSD اور ڈائریکٹر کمرشل ابتدائی انکوائری میں ذمہ دار قرار. نیب ذرائع کے مطابق نیب لاہور نے تحقیقات مکمل کر لی. رپورٹ چیئرمین نیب کو پیش کی جائے گی. لیسکو نے صارفین کو گزشتہ سال کروڑوں روپے کے اضافی بل ڈالے. بجلی کی اوور بلنگ کے ذمہ داران لیسکو افسران کے خلاف بڑی کارروائی کا امکان ہے. بھاکر چڑیا گھر میں نئے مہمانوں کی آمد. لاما کے 2 بچوں کی پیدائش. دونوں بچے صحت مند ہیں. نئے لاما کو دیکھنے شہریوں کی بڑی تعداد آ گئی. غزہ جنگ بندی مذاکرات میں اہم پیش رفت. حماس 34 یرغمالیوں کو رہائی کے لیے تیار. اسرائیل کی جانب سے پیش کردہ فہرست کی منظوری دے دی. کہا کسی بھی معاہدے کا انحصار اسرائیلی فوجیوں کے انخلاء اور جنگ بندی پر ہوگا. مذاکرات کے باوجود اسرائیل کے غزہ میں سفاکانہ حملے جاری. رفح، نصیرات اور جبالیہ کیمپوں میں مکانات پر بمباری. 17 فلسطینی شہید. اسرائیلی طیاروں نے خان یونس میں پولیس اسٹیشن کو بھی نشانہ بنایا. امریکہ کی مشرقی ریاستوں میں طاقتور برفانی طوفان کا خطرہ. مغربی کینسس سے ڈیلاویئر تک 25 ریاستوں میں الرٹ جاری. برفباری کا 10 سالہ ریکارڈ ٹوٹنے کی پیشگوئی. طوفان سے 6 کروڑ افراد کے متاثر ہونے کا خدشہ. دوسری جانب برطانیہ بھر میں شدید برفباری سے نظام زندگی مفلوج. مختلف علاقوں میں 1 فٹ تک برف پڑ چکی. مانچسٹر، لیورپول سمیت متعدد ہوائی اڈے بند. کئی علاقوں میں بجلی غائب. ٹرین سروس بھی شدید متاثر.
मदीना मुनव्वरा और गिरदोनवा में मूसलाधार बारिश, कई इलाकों में याला बारी। मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में भी बारान रहमत खूब जमकर बरसी। नमाजियों और ज़ायरीन ने बारिश में खड़े होकर दुआएं मांगी। ज़ायरीन ने बारिश बरसने पर अल्लाह का शुक्र अदा किया। मदीना मुनव्वरा के मज़ाफ़ात में भी बारिश, सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया।